अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। नून लीग इस वक्त बाल से भी बारीक पुल पर सफ़र कर रही है, जहां उनकी जानिब से ज़रा सी भी गलती किसी बड़े सियासी बहरान का पेश खैमा साबित हो सकती है। बज़ाहिर मुस्लिम लीग नून बिलावल भुट्टो की जानिब से किए जाने वाले ऐलान को संजीदगी से नहीं ले रही है, लेकिन अंदर से नून लीग की क़यादत को बखूबी अंदाज़ा है कि बिलावल के इस बयान के बाद पीपल्स पार्टी क्या कर सकती है। मुस्लिम लीग नून को इस बात का पता है कि पीपल्स पार्टी ना सिर्फ कौमी असेंबली में हुकूमत के हाथ पांव बांध सकती है, बल्कि ईवान बाला यानी सेनेट में हुकूमत की सादा अक्सरियत चुटकी बजाकर खत्म कर सकती है। मैं ये बात हवा में नहीं कर रही, बल्कि आदादो शुमार की बुनियाद पर कर रही हूँ, जिससे पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों अच्छी तरह से वाकिफ हैं। अगर हम कौमी असेंबली में नशिस्तों की तादाद पर नजर डालें तो 336 के ईवान में हुकूमती इत्तेहाद के पास 244 नशिस्तें हैं, जिनमें से 74 नशिस्तें पीपल्स पार्टी की हैं। अगर पीपल्स पार्टी हुकूमती इत्तेहाद से बाहर निकलती है तो हुकूमत को फौरी तौर पर तो कोई खतरा नहीं होगा, क्योंकि हुकूमती इत्तेहाद के पास 170 नशिस्तें फिर भी मौजूद होंगी, जो कि सादा अक्सरियत के लिए काफी हैं। लेकिन मुस्तकबिल में क्या इत्तेहादी हुकूमत ये अदद बरकरार रख पाएगी, ये एक बड़ा सवाल है। वो भी तब जब पीपल्स पार्टी की क़यादत माजी का हवाला देते हुए ये ऐलान कर रही है कि नंबर तो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के भी पूरे थे। अगर बात की जाए ईवान बाला यानी सेनेट की, तो यहाँ हुकूमत खासी मुश्किल में दिखाई देती है, क्योंकि 96 के ईवान में हुकूमती इत्तेहाद के पास 64 नशिस्तें हैं, जिसमें से पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स की तादाद 26 है। अगर पीपल्स पार्टी हुकूमती इत्तेहाद को खैर बात कह दे और अपोजिशन बेंचों पर बैठ जाए तो हुकूमत ईवान बाला में सादा अक्सरियत खो सकती है। यानी आईनी तरमीम तो दूर, हुकूमत सेनेट से सादा कानून भी मंजूर नहीं करवा पाएगी, जबकि अपोजिशन को ईवान बाला में अक्सरियत हासिल हो जाएगी। और इसके नताइज क्या निकलेंगे, मुस्लिम लीग नून की क़यादत इससे बखूबी वाकिफ है। क्या अगस्त के महीने में हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा होने जा रहा है, क्योंकि एक तरफ पीपल्स पार्टी हुकूमत को आंखें दिखा रही है, तो दूसरी तरफ पीटीआई आज से इमरान खान की रिहाई के लिए बाकायदा तहरीक का आगाज कर चुकी है। साथ ही मौलाना फजल रहमान भी हुकूमत के खिलाफ मुश्तरका लाहे अमल तरतीब देने के लिए अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई से अपोजिशन का ग्रैंड इजलास बुलाने का मुतालबा कर रहे हैं। तो ये कुछ इशूज हैं, इन पे बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया वज़ीर मुमलिकत बराए माहौलियाती तब्दीली हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से डॉक्टर शिजरा मनसब अली ने। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहिबा आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नईम हैदर पंचोता साहब मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका आपके वक्त के लिए। सीनियर सियासतदान है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से डॉक्टर कादिर मंदोखेल ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। मैं मंदोखेल साहब सर अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूँ, जहाँ मैंने बहुत सारे इशूज की बात की है, वहाँ पे सबसे पहले मैंने पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो डायनामिक है उस पर तो बात करनी ही है, लेकिन आज 5 अगस्त है, इमरान खान की कैद को 3 साल मुकम्मल हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क भर में उसको लेकर एहतजाज कर रही थी। सर कराची से भी जो खबरें हमारे पास आई हैं उनमें लाठीचार्ज किया गया है प्रोटेस्टर्स के ऊपर, सर आंसू गैस से निशाना बनाया गया है प्रोटेस्टर्स को। तो सर एक तरफ तो पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब पीटीआई को कह रहे हैं कि आके प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स करें, हिस्सा बने सिस्टम का, सर दूसरी तरफ एक डेमोक्रेसी के अंदर सर इस तरह का बर्ताव। देखिए यकीनन जमहूरियत में और आइन के तहत सबको एहतजाज और जब से जुलूस की इजाजत है। पहली बात तो ये है, मुझे इस बात पे हैरानी है कि पिछली मरतबा भी पीटीआई ने एक ऐसे दिन में एहतजाज का ऐलान किया, और आज एक मरतबा फिर जहां हिंदुस्तान ने आर्टिकल 370A और 370 और 34A जो है ना उसको खत्म करके मकबूजा कश्मीर पर मजबूत जो है ना कब्जा जमा लिया है। तो मेरा ये ख्याल है कि पीटीआई के दोस्तों को इनको एक दिन ही आगे या पीछे करना चाहिए था, क्या फर्क पड़ता था। और इसमें दुनिया में और पाकिस्तान में ये मैसेज चले जाता था कि ठीक है पीटीआई की अपनी एक जो सियासत है या उनका एहतजाज है, तो ये 4 को भी हो सकता था, 6 को भी हो सकता था। मैं नहीं समझता हूँ कि ये मुनासिब है। नंबर 1, लेकिन सर दिन आगे पीछे ना करने की वजह से आप कह रहे हैं कि वहां पर ये सिचुएशन क्रिएट हुई है। नहीं ये भी है। दूसरी बात ये कि देखिए यहाँ कराची के, अगर आप वाकिफ हो यहाँ से, इस वक्त जाम में बैठा हूँ, यहाँ से चंद कदम के फासले पे सीएम हाउस तो गवर्नर हाउस है और उसकी बैक साइड पे प्रेस क्लब है। आपको प्रेस क्लब ये रेड जोन में आता है, और यहाँ पे एहतजाज करना, और एहतजाज भी उस वक्त करना जहाँ ऑफिस जो है ना लोग छुट्टी करते हैं 5 बजे, और उसके बाद अगर आप एहतजाज करोगे तो यकीनन एक सारे ट्रैफिक और सारे निजाम धर्म भरम हो जाता है। और फिर एक यकीनन पंजोता सा वकील इसको ये भी पता है कि जहां इस तरह को एहतजाज करना हो उसके लिए कोई इजाजत लेनी पड़ती है सूबाई हुकूमत से, एनओसी वगैरह लेनी पड़ती है। ठीक है, मैं ये कहूँगा कि इनको एहतजाज है, और जहां तक आपकी खबर है मेरे नजर से तो नहीं गुजरा कि कोई इस तरह लाठीचार्ज वगैरह नहीं होना चाहिए। मैं इसके हक में भी नहीं हूँ। सियासी वर्कर्स को एहतजाज करना चाहिए, लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ कि ये माजी में भी होता रहा और आइंदा भी होता रहा।
تو کیا پی ٹی آئی اسی طرح جو ہے نا وہ 3 سال، یعنی عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ سالگرہ نہیں منانا چاہیے کیونکہ انسان کی زندگی سے 1 سال جو ہے نا وہ مکمل ہو جاتا ہے، اور کیا پی ٹی آئی نے عمران خان صاحب کے 3 سال جیل ہونے کے یہ اپنے کارکنوں کو تانے دے رہے ہیں کہ ہم نے 3 سال ہو گئے خان صاحب کو جیل میں اور ہم کچھ نہیں کر سکے، نہ ہم احتجاج کر سکے، نہ ہم جا کے اس کو رہا کر سکے، رہائی تو دور کی بات ہے، اب تو وہ ملاقات بھی 6 مہینے سے چلے میں آپ کی جانب سر دوبارہ آتی ہوں۔ احتجاج تو سر وہی بات ہے، وہ جب بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں نظر یہی آتا ہے کہ نہیں کرنے دیا جاتا۔ ڈاکٹر صاحبہ کو شامل کر لوں اسی نقطے کے اوپر کہ سر ڈاکٹر صاحبہ لاہور میں بھی یہی معاملہ رہا، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ایک پرامن ریلی نکال رہے تھے، وہاں سے بھی اسی طرح کی خبریں آ رہی ہیں، لاٹھی چارج، آنسو گیس، روکا گیا احتجاج کرنے سے۔ چھوٹے چھوٹے احتجاجوں سے بھی کیوں ڈرتی ہے حکومت؟ کیونکہ جو ان کا بڑا احتجاج تھا یا ایونٹ تھا وہ تو ان کے اپنے صوبے میں تھا، تو یہ چھوٹی چھوٹی ریلیز ہیں ان کو کرنے دی جانی چاہیے تھی، آپ کو نہیں لگتا؟ بہت شکریہ یشفین۔ سب سے پہلے میں آپ کی اجازت سے، آپ کے پروگرام کے توسط سے آج کے دن کا جو اہم اس وقت معاملہ ہے جو کہ یوم استحصال کشمیر ہے، جس میں کہ آرٹیکل 370 اور 35A مودی کی موزی پالیسی کی وجہ سے ختم کیا گیا، تو میں اپنے سارے کشمیری بہن بھائیوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ ہر پاکستانی ان کے ساتھ ہے، اور جب تک کہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کے ریزولوشنز کے مطابق کشمیر کو اپنی حق خود ارادیت نہیں ملتی اور انڈین اللیگلی آکوپائڈ کشمیر کے ہمارے بہن بھائی آزادی نہیں حاصل کرتے، کوئی بھی پاکستانی چین سے نہیں بیٹھے گا۔ ہماری مورل، ڈپلومیٹک، ہر قسم کی سپورٹ ان کے ساتھ ہوگی۔ اب اس چیز پہ آ جائیں، دیکھیں ان کا احتجاج جو ہے، ان کی یہ عادت بنی ہوئی ہے کہ یہ پہلے احتجاج کرتے ہیں جب لوگ نہیں نکلتے، کیونکہ لوگ اب ان کی سیاست سے، انتشار سے، بدامنی سے تنگ آ چکے ہوئے ہیں، تو پھر یہ اس قسم کی افواہیں پھیلانا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمیں اجازت نہیں دی گئی، ہمارے پر لاٹھی چارج ہوا، یہ ہوا، وہ ہوا۔ تو بات یہ ہے کہ اگر یہ پراپرلی اجازت لے کے پراپر جگہ اور پراپر ٹائم پہ اپنا احتجاج کریں تو کوئی ان کو کچھ نہیں کرے گا، لیکن ان کا جو ماضی ہے وہ اس چیز کے بالکل برعکس رہا ہے۔ ماضی یہ 9 مئی والی جماعت ہے، ان کو جب بھی اجازت دی گئی، 26 نومبر کو کیا ہوا، ان کو جہاں اجازت دی گئی اس کو چھوڑ کے انہوں نے اسلام آباد پہ حملہ شروع کر دیا۔ ان کی یہ عادت ہے کہ یہ اپنی اس اجازت کے اندر، پیرامیٹرز کے اندر نہیں رہتے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں نے آپ کی گفتگو تفصیل سے سنی، تھوڑا سا اس کے اندر پلیز ضرور مجھے وہ کیجیے گا، کلیئرٹی دیجیے گا کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ ان کی عادت ہے، عادت تو آپ کی حکومت نے بھی بنا لی ہے نا۔ آپ نے 1-2 مثالیں کوٹ کی ہیں، میں اس کے آن ٹاپ آف دس متعدد مثالیں کوٹ کر سکتی ہوں جہاں پر ان لوگوں نے اجازت مانگی، اجازت نہیں دی آپ لوگوں نے جلسہ کرنے کی۔ آپ نے بھی کشمیر کی بات کی، ہماری سائڈ آف دا کشمیر کے اوپر بھی تھوڑی سی اگر ہم بات کر لیں کہ وہاں پر بھی جب لوگوں نے احتجاج کرنے کی کوشش کی وہ تو پی ٹی آئی کے نہیں تھے، انہیں بھی سپیس نہیں دی گئی۔ دیکھیے، آپ کو اس احتجاج کا بالکل ساری بیک گراؤنڈ کو دیکھیں یشوین، اس میں کیا ہوا تھا، اس کو کون، کس کی بیچ میں سپورٹ ان کو حاصل ہو گئی تھی۔ جس وقت یہ ڈیمانڈز آئی تھیں، جتنی ڈیمانڈز تھیں ان میں سے بیشتر، بلکہ بہت بڑی میجورٹی، شاید 1 یا 2 ڈیمانڈز، اور وہ ایسی ڈیمانڈز تھیں جو کہ حکومت پوری نہیں کر سکتی، جس کو کہ کہا گیا کہ جس وقت اسمبلی بن جائے گی تو یہ اس اسمبلی نے ان قراردادوں کو یا ان ڈیمانڈز کو پورا کرنے، پاکستان کی حکومت تو وہ ڈیمانڈز پوری کر ہی نہیں سکتی تھی۔ اس کے باوجود انہوں نے اس قسم کی ڈیمانڈز بھی کی اور اس قسم کے احتجاج بھی کیے اور اس قسم کی باتیں بھی کی کہ اس میں بالکل یہ پتا چل رہا تھا کہ احتجاج کی آڑ میں کسی بیرونی طاقت کا ایجنڈا جو ہے وہ پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیں اس کو کوئی سپورٹ نہیں کر رہا۔ میں نے سوال صرف اس پرسپیکٹیو میں کیا ہے کہ وہاں پر چیزیں جس بگاڑ تک پہنچی ہیں اس سے پہلے کنٹرول کی جا سکتی تھی اگر کوشش کی جاتی، لیکن چلیں آئی تھنک ویل لیو دس ڈیبیٹ فار انادر ڈے۔ میں ذرا پنجوتا صاحب کو گفتگو میں شامل کر لوں کہ سر بہت ساری باتیں ویسے یہاں پر ہوئی ہیں، وہ ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پراپر اجازت لیں، اگر آج کا دن آپ ایک دن آگے پیچھے کر لے تو ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی پہلے کی طرح آپ لوگوں کا استقبال ہی کر لیتی، آپ لوگوں کو اچھی سپیس مل جاتی۔ اور پھر ڈاکٹر صاحبہ بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ لوگ اجازت لیے بغیر آ جاتے ہیں، 9 مئی والی آپ لوگ جماعت ہیں، آپ کو کیسے ٹرسٹ کریں؟ دیکھیں، بہت شکریہ، بڑی نوازش آپ نے موقع دیا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ انہوں نے کشمیر کی بات کی کہ وہاں جس طرح مودی وار کیے ہوئے ہے اور جو استحصال کا دن ہے آج 5 اگست کو منایا جا رہا ہے، بالکل پوری قوم پر پاکستان جو ہے کشمیری عوام کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ آپ اپنا بتائیں نا، آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ صرف کرسی کے لیے، صرف اقتدار کے لیے؟ آپ نے کشمیریوں کا حق مارا، وہاں ان پہ گولیاں چلائیں، ان کی خوراک بند کی، ان کے دوائیاں بند کی، اور
ان کو الیکشن سے سائڈ پہ کر کے ان کو کلعدم قرار دے کر اور آپ وہاں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں جی کہ میں بیٹا ہوں اور کوئی کہہ رہا ہے جی میں بیٹی ہوں، یہ آپ جمہوریت کر رہے ہیں؟ وہاں کی عوام کو ووٹ کا حق ہی نہ دینا. 5 سے 7% لوگوں نے ووٹ ڈالا، باقی تمام لوگ انہوں نے ڈبے بھرے. اور ان کی پیپلز پارٹی اتحادی جماعت جو اس وقت حکومت میں ان کا حصہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ڈبے بھرے ہیں. ایک پولنگ اسٹیشن پہ 352 ووٹ تھے، وہاں پر 370 نکل ہے. یعنی ووٹوں کی گنتی سے زیادہ وہاں پر ووٹ کاسٹ کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ نے دھاندلی کی ہے. اور یہ ڈاکہ آپ نے 8 فروری سے جو آپ کی پریکٹس ہے، یہ شروع سے جس طرح ڈیل کے ذریعے آپ آتے ہیں اسی طریقے سے آپ نے وہاں کیا. تو وہاں تو آپ کو اقتدار عزیز ہے. تو وہاں جو آپ مقدمہ لڑ رہے ہیں ان کا، سب سے پہلے ان کو آزادی دیجیے، پورے پاکستان کو آزادی دیجیے. پورے پاکستان پہ آپ نے قبضہ کی اور وہی قبضے کی کوشش آپ وہاں پر کر رہے ہیں. ہم اس قبضے کے خلاف چلیں تھوڑا اپنا بھی بتائیے. اور ہم قبضے والوں سے یہ کہیں گے کہ آپ ہمیں اجازت دیں اپنے خلاف جو آپ نے ظلم برپا ہوا ہے، جو آپ نے ڈاکہ مارا ہوا ہے، جو آپ نے ڈکیتی کی ہوئی ہے، اس ڈکیتی کے خلاف ہم نکلے ہوئے ہیں. میں آپ کا سوال پوچھ لوں، آج تک کیا کیا؟ مندوخیل صاحب نے بھی اپنی گفتگو میں کہا تھا 3 سال ہو گئے ہیں خان صاحب کی قید کو. نہیں دیکھیں، ہم بندوق لے کے حملہ کر آپ لوگ خود کو ناکام دیکھیں ناکام آج کے دن. دیکھیں فلسطین والے کیا ناکام فیل کرتے ہیں کہ وہ ظلم کے خلاف کھڑے ہیں؟ بتائیں. نہیں میں تو خان صاحب کی رہائی کوئی ناکامی فیل. آج کشمیر والے بھی ناکامی فیل نہیں کر رہے. بے شک ان کی آپ 100 کے قریب آپ نے ان کی لاشیں بچھا دی، وہ ناکامی فیل نہیں کر رہے. وہ کھڑے ہیں اپنے اصول پہ، اپنی غیرت پہ کھڑے ہیں اور سینہ تان کے کہہ رہے ہیں جی کہ ہم ڈٹے ہوئے ہیں. یہی تو حق ہوتا ہے کہ آپ کے لیے آپ کر رہے ہیں. دیکھیں لاہ عمل یہی ہے کہ ان کے خلاف مزاحمت کرنی ہے. یہ جو قبضہ کیا 75 سال سے، اور یہ جو پارٹیاں آپس میں جو زندگی میں آپ نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی کہ ایک پیج پہ آئی ہوں. آج عمران خان سامنے ہے تو ایک پیج پہ مزید ایک پیج پہ شاید نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے. بالکل کوئی الٹی گنتی نہیں ہے. یہ تمام جماعتیں آپس میں ایک ہیں. جو ہی الیکشن گزرے گا 10 تاریخ کو آئی تھنک آخری جو ہے 12 تاریخ کو آپ دیکھیں گے ایک دوسرے کو مبارکیں دیں گے. اگر آپ مخالف ہو گئے اور اگر آپ کہتے ہیں کہ عوام کی رائے کے لیے، عوام کے حق کے لیے ہم نے سڑکوں پر آنا ہے، ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے آپ یہ دوبارہ صدر کی سیٹ سے دیں، گورنر کی سیٹوں سے دیں. ہاتھ 12 کو ملا لیں گے. آپ لوگ 6 اگست، آج 5 اگست ہے نا، گزر جائے گی کچھ گھنٹوں میں. آپ لوگ 6 اگست کو کیا دیکھیں؟ ہم نے کیا پالیٹکس ہے؟ دیکھیں ہمارا دل ہے کہ لانگ مارچ کی کال دی جائے پھر سے. ہم نے پہلے بھی لانگ مارچ کی دی اور انہوں نے کہا جی وفاق پہ حملہ کر دیا. یہ وفاق، یہ پورا پاکستان ہمارا ہے. جس جگہ ہم کھڑے ہوں، آپ ڈی چوک میں کھڑے ہوئے، آپ کے ساتھ بندے نہیں تھے، پھر آپ کی کہاں پہ ٹانگ گئی اور آپ واپس چلے گئے. میں پیپلز پارٹی نون لیگ والے آئے، کتنے بندے تھے، لیکن کسی بندے کو ہم نے جوں کی تو نہیں کی. سب کو ہم نے آ کے دیا. جی ٹی روڈ سے ہماری حکومت تھی، بلاول ہے، کسی نے ان کو چھیڑا. لیکن بات سمپل ہے کہ جب ہم کریں تو ہم 9 مئی والے. حالانکہ فالس فلیگ ہے. آپ کے مولانا فضل الرحمان نے یہ بات کی کہ کس طرح باجوہ نے ہمیں بلایا تھا کہ عمران خان کی حکومت کو گرانا ہے. ایک بات انشاءاللہ اس مرد مجاہد کی سچ ہوگی. آج محسن نقوی نے جو بات کی ہے نا کہ یہ نظام کلیپس کر چکا ہے، نہیں ڈیلیور کر رہا اور رول آف لا ہونا چاہیے، یہ بات عمران خان کر رہا تھا. اس پہ بھی بات کرتے ہیں. مجھے بریک لینی ہے. بریک سے واپس آ کے مزید کچھ ایشوز ان پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک میں جانے سے پہلے جو گفتگو یہاں پر ہو رہی تھی، مندوخیل صاحب یہ جو بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں کہ الٹی گنتی شروع ہو جائے گی. 7 اگست کو آپ لوگوں کا ایک اجلاس بھی جو ہے وہ متوقع ہے. اس میں کچھ آپ کی پارٹی کے رہنما کہہ رہے ہیں کہ بہت اہم فیصلے بھی جو ہیں وہ ایکسپیکٹڈ ہیں. یہ جو بات ابھی پنجوتا صاحب کر رہے تھے، معاملہ ایسا ہی ہوگا کہ 10 اگست کے بعد جب 11-12 اگست آئے گی تو آپ لوگ پھر سے ہاتھ ملا لیں گے، یہ سارے معاملات سیٹل ہو جائیں گے؟ کیونکہ نون لیگ کے بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 اگست کے بعد پیپلز پارٹی پرانی تنخواہ پہ کام کرے گی. جی پہلی بات تو یہ کہ پنجوتا صاحب جس طرح ہماری چیئرمین کا نقل اتار کے اور ڈی چوک تانے دے رہے ہیں، اور جہاں پاکستان کیا دنیا کی تاریخی لانگ مارچ 10 دن 10 راتیں ہم لوگ سڑکوں پہ تھے اور عین اپنی کمٹمنٹ کے مطابق اسی ڈی چوک پہ آ کے اور بلاول بھٹو صاحب نے عدم اعتماد کی تحریک آئین کا آرٹیکل 95 سب سیکشن 1 کے تحت جمع کیے اور پاکستان کا پہلا وزیر اعظم ہے جن کا دڑم تختہ کر دیا ہے عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے. ماضی میں بی بی شہید اور شوکت عزیز صاحب کے خلاف ہوئی تھی، ناکام ہوئی ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ڈی چوک تانے ہمیں نہ دے. آپ کی طرح ہم درختوں کو اور اے ٹی ایم مشینوں کو ان کو آگ نہیں لگا رہے تھے، بلکہ ہم نے آئین اور قانون کے مطابق وہاں پہ آخری جلسہ کر کے لانگ مارچ کا اور ہم نے آپ کی حکومت کو چلتا کر دیے. تو لہٰذا ڈی چوک آپ کے لیے نیک شگون نہیں تھا، ہمارے لیے تو اچھا تھا. دوسری بات یہ کہ جو الٹا گنتی کی بات آپ نے کی ہے، یقیناً بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے. آپ مجھے بتاؤ کہ جو ابھی بجٹ گزرا یا پورا سال ہوا، ہم نے یقیناً حکومت کی جنازے کو ہم نے کندھا دیے ہے، لیکن اپوزیشن کا کردار بھی تو ہم ہی ادا کر رہے ہیں.
آپ بجٹ لے لیں، چاہے مہنگائی لے لیں، پیٹرول لے لیں، بینظیر انکم سپورٹ کے تعداد 1 کروڑ سے 1,20,00,000 تک کرنا، ملازمین کی تنخواہیں بڑھانا، بہت سارے ایشو پہ سارا کام تو ہم ہی اپوزیشن کا کردار ادا کرتے. ان لوگوں نے کیا کیا؟ ان کے ایم این اے، ایم پی ایس، سینیٹر اور جو پختونخوا حکومت کی وزراء ہے وہ تو انجوائے کر رہے ہیں. خان سے ملاقات کرنے میں وہ ناکام ہے پچھلے 6 مہینے سے. اور پھر پنجوتا صاحب کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اجازت دو، ہم یوں کریں گے. او بھائی، جب تحریکیں چلتی ہے وہاں دفعہ 144 بھی ہوتی ہے، وہاں لاٹھی چارج بھی ہوتے ہیں، وہاں جیلیں بھی ہوتی ہے، وہاں تانے بھی ہوتے ہیں، یہ سب کچھ اس کے اندر ہوتا ہے. یہ تو خیر پی ٹی آئی کا معاملہ ہوا نا. آپ نے جو سر بات کیا نا کہ پہلی دفعہ تاریخ میں عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب ہوئی، سر دوسری دفعہ بھی کامیاب ہو سکتی ہے. آپ کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے کہ نون لیگ تھوڑی سی ہمت کرے اور کہے کہ ہم اعتماد کا ووٹ لیں گے اور پیپلز پارٹی کے بغیر کامیاب بھی ہو جائیں گے. تو کیا اس طرف آپ لوگ لے کے جا سکتے ہیں صورتحال کو؟ دیکھیے جسمین، پہلے جو ہماری 4-6 مہینے پہلے جو نون لیگ کے ساتھ تلخی ہوئی تھی، اس وقت بھی میں نے یوں سمجھ لو کہ پارٹی کے مرضی کے بغیر میں نے پی ٹی آئی کو بولا کہ آپ عدم اعتماد کی تحریک پیش کرتے، آپ کو پتہ چل جائے گا پیپلز پارٹی ووٹ دیتی ہے کہ نہیں دیتی ہے. ایک مرتبہ پھر میں پنجوتا صاحب کی پارٹی کو یہ کہوں گا، گو کہ مجھے نہیں پتا کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں، لیکن وہ آزما لے نا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کو ووٹ دیتی ہے کہ نہیں دیتی. بڑی بات ہے. دوسری بات یہ کہ میرے چیئرمین نے جب شہباز شریف صاحب کو فارم 47 کا وزیر اعظم قرار دیا، مریم بیبی کو فارم 47 کا وزیر اعلیٰ قرار دیے، یہ میری تشریح ہے، انٹرپریٹیشن ہے کہ یہ اس کو کہتے ہیں 2 نمبر طریقے سے. تو شہباز شریف صاحب کو چاہیے کہ پیپلز پارٹی جب ان کو 2 نمبر وزیر اعظم سمجھتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اعتماد کو ووٹ لے لے. نہیں چاہیے پیپلز پارٹی کا ووٹ. میں آپ دونوں سے جو ہے نا جواب لینے کے لیے مجھے ایک نکتہ دے دیا ہے. ڈاکٹر صاحبہ کیسے دیکھ رہی ہیں، یا آپ لوگ اپنی حکومت کی طرف بڑھتے ہوئے خطرے کو محسوس کر رہے ہیں، یا ہمیں ہی فرام دا آؤٹ سائڈ لگ رہا ہے کہ حکومت جو ہے کسی قسم کے خطرے میں پڑتی جا رہی ہے، اپوزیشن جو ہے وہ سڑکوں پر آ رہی ہے، صف بندی کی باتیں ہو رہی ہیں، الائنسز کی باتیں ہو رہی ہیں، آپ کے سب سے بڑے سپورٹر آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ عدم اعتماد کے لیے آ جائیں، اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے، آپ کو خود پتہ لگ جائے گا آپ کتنے پانی میں. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے اس وقت اعتماد کیا تھا ہمارے اوپر، اور اعتماد کا ووٹ دے دیا تھا اور لیجیٹمائز کر دیا تھا جس وقت انہوں نے ایک فریم ورک بنا لیا تھا، اور اس پاور شیئرنگ فریم ورک کے مطابق انہوں نے بہت ساری آئینی عہدے لیے تھے، اور ایک وہ فریم ورک کے تحت ہی وہ اب تک ہمارے اتحادی بنے ہوئے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ ایک جمہوری روایات کو رکھنے والی جماعت ہے، انہوں نے بہت ساری قربانیاں دی ہوئی ہیں جمہوریت کے لیے بھی، اور اس وقت الیکشن جو ہو رہے ہیں اس کے تناظر میں یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں، اور اس میں ظاہر ہے کہ ہر پارٹی دوسری پارٹی پہ تنقید بھی کرتی ہے، اپنا مینیفیسٹو بھی پیش کرتی ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کئی دفعہ ہارش باتیں بھی ہو جاتی ہیں. میرے نہیں ڈاکٹر صاحب، مینیفیسٹو یا ایشوز کے اوپر ڈیفر کرنا تو obviously سمجھ میں آتا ہے، آپ 2 الگ جماعتیں ہیں، لیکن آپ کے سب سے بڑے سپورٹر کا آپ لوگوں کو یہ کہنا کہ آپ جعلی ہیں، آپ فارم 47 کے تھرو جو ہے وہ آ کے مسلط ہو گئے ہیں، آپ ڈاکہ ڈال رہے ہیں کشمیر کے الیکشن پر، یہ بڑے سنگین الزامات ہیں. 2.5 سال کے بعد میں سمجھتی ہوں کہ 2.5 سال کی حکومت کٹھے کرنے کے بعد یہ بے معنی باتیں ہو گئی ہیں، جسٹ فار دا سیک آف اٹ ایک بات ہو رہی ہے، کیونکہ یہ پی ٹی آئی کا تو خیر شیوا ہے، انہوں نے تو 2018 کے بدترین دھاندلی زدہ الیکشنز کے ذریعے، کیونکہ یہ خود آئے تھے آر ٹی ایس بٹھا کے، تو ان کو یہ عادت ہے کہ ہر ایک کو کہنا. لیکن یہ تو نہیں مانتے کہ حکومت کا حصہ ہیں، یہ سب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو جمہوریت کی خاطر، ملک کی خاطر سپورٹ دی تھی، لیکن حکومت کا حصہ پیپلز پارٹی خود کو نہیں مانتی. سپورٹ دی تھی تو لیجیٹمائز کر دیا تھا نا اس وقت. اب آ کے 2.5 سال کے بعد یہ بات کہنا کہ یہ ہے اور وہ ہے اور فارم ڈھنگ کا، اٹس ریئلی یو نو اس کی کوئی اہمیت میں سمجھتی ہوں نہیں ہے. اچھا جی. اور دوسرا میں پنجوتا صاحب کو میں ضرور کہنا چاہوں کہ انہوں نے جو سسٹم کہہ رہے ہیں سسٹم نہیں چل رہا، اور یہ وہ دیکھیں سسٹم جو ہے نا وہ 1 سال میں یا 2 سال میں نہیں بنتے. سسٹم جس کی بات ہو رہی ہے کہ سسٹم نہیں چل رہا، اس کا مطلب ہے ہسٹوریکلی جس سسٹم کے تحت پاکستان چل رہا تھا، یہ بات ہوئی کہ وہ سسٹم
में गवर्नेंस इश्यूज हैं, राइट? अगर इनको ये बात इतनी पसंद है तो इनके 3.5 साल की हुकूमत पे इन्होंने क्यों नहीं सिस्टम उस वक्त बदल दिया? क्यों नहीं इन्होंने हिम्मत चले, मैं आपकी जानिब आती हूँ, जरा पंजूता साहब को शामिल कर लूं, लेकिन आज कह रहे हैं नहीं, मैं आती हूँ दोबारा, लेकिन एक ऐसी जमात से जो एक दफा इक्तदार में आई, 3.5 साल हुकूमत की, उनसे सवाल करते हुए मुझे खुद अपना आप अच्छा नहीं लगेगा डॉक्टर साहिबा। अब तो आप लोग ऑलरेडी इनके इक्तदार को आउटलिव कर चुके हैं, दोबारा से तो तब्दीली लाने दोबारा से आउटलिव कर चुके हैं। 3.5 years से ज्यादा कि हम तब्दीली लाएंगे। चले, तब्दीली लाने की आप लोग बातें करते थे, वो तो खैर वो कह रहे हैं कि आप लोग नहीं ला सके पंजूता साहब, लेकिन थोड़ा सा ये जरूर कहिएगा कि मौलाना फजल रहमान जो है वो ये कह रहे हैं कि अपोजिशन लीडर जो है वो खाली एक जमात के अपोजिशन लीडर नहीं है, पूरे मुल्क के अपोजिशन लीडर है, उनको अपोजिशन का इजलास जो है वो बुलाना चाहिए और किसी किस्म के अलायंस की तरफ आप लोगों को मिलकर काम करना चाहिए। कैसे देख रहे हैं उनकी तजवीज़ को? देखिए, मौलाना फजल रहमान साहब की तजवीज़ जो भी होगी रूल ऑफ लॉ के लिए हम उसको सराहेंगे, अगर रूल ऑफ लॉ से हट के होगी तो हम उसकी मुखालफत करेंगे। दूसरी बात यह है कि एक सहाफ़ी ने सवाल किया था उनसे कि क्या आप जो सड़कों पे निकलने की बात कर रहे हैं और भरपूर तरीके से तहरीक चलाने की बात कर रहे हैं, आपकी राय क्या है मखसूस नशस्तों वाले मामले पे जो आपको जो है वो खैरात के अंदर मिली? उस पर खामोशी उन्होंने इख्तियार की थी। असल असूली मौक़िफ़ ये होता है कि जब आप असूल की बात कर रहे होते हैं तो असूली स्टेप लिए जाते हैं, वहाँ मखसूस नशस्तें छोड़ें, ठीक है जी, जहाँ जहाँ आपने गलती की वहाँ कौम से माफ़ी मांगे। और इसी तरह हम पीपल्स पार्टी को भी कहते हैं कि उधर आप कहते हैं फॉर्म 47 की फलाना वज़ीर आज़म है, वज़ीर आला है, ये है वो है, लेकिन आप वोट लेकर सदर बतौर बैठे हुए हैं। आप इस्तीफे देना, गवर्नर से इस्तीफे दें, आप आए सड़कों पर, पता चले वाकई जमहूरियत के लिए। एक तरफ मंदोखिल साहब ने कहा कि तजवीज़ दे रहे हैं वो आपको, उन्होंने कहा कि आप आजमा के देख लें, अदम एतमाद की तहरीक लाएं, फिर आपको पता लगेगा पीपल्स पार्टी कैसे क्या करती है। देखिए, हमने क्या आजमा के देखना है, आप इस्तीफा दें ना। तुसी आप सीट लेके बैठे हो तो दूजे ना दो, मैं तो माद लेके आओ। नहीं, सिस्टम के अंदर रह के तब्दीली की कोशिश हो सकती है ना, वो तो आपको मशवरा दे रहे हैं कि आप पार्ट ऑफ द प्रोसेस रहें और तब्दीली की कोशिश करें। देखिए, इससे पहले भी नदीम अफजल चांद ने, इनके जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उन्होंने सियालकोट के अंदर जब ये इलेक्शन सियालकोट का हुआ था, उन्होंने कहा जी कि ऐसी तनून लीग जिहड़ा सलाम लैंदा है वो साडे नाल भी सलाम लेना छड्ड दिंदा है। मतलब ये है कि हमने बड़ा गलत फैसला किया, हमें पता है कि यारे हुए, लेकिन हमने जमहूरियत की खातिर जो है वो ये फैसला किया। जमहूरियत ये है कि जमहूरियत की खातिर आप लोग तो पार्लियामेंट में बैठे हैं ना, आप लोग भी इस्तीफा दे दो, ऑपोजिशन से चले जाएं, पार्लियामेंट को नहीं मानते आप लोग। कौन सी जमहूरियत रह गई? जमहूरियत के लिए हम जद्दोजहद कर रहे हैं, ये जमहूरियत की खातिर नहीं बैठे, ये सीट की खातिर बैठे हुए हैं। कौन सी सीट की खातिर बैठे? देखें, इक्तदार नहीं मिला होगा, गवर्नरशिप, वजीर हुकूमत इनको कैसे मिली है? पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट तो नहीं है ना, कौन ऑपरेशनल पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, कोई वजारत नहीं है उनके पास। देखिए, अगर आपको ये कहा जाए कि आपका गवर्नर जो है खैबर पख्तूनख्वा बना दिया जाएगा, जबकि आपकी वहाँ जो है ना कोई इस तरह से वो जो सीटें हो ना कोई वो मामला हो, तो क्या वजह? सर, एक हुकूमत आपके पास भी है, ऑपोजिशन में आप भी बैठे हैं, कौमी असेंबली का हिस्सा पंजाब में भी नून लीग का नहीं, हम किस चीज का हिस्सा हैं? कौमी असेंबली का हिस्सा तो है ना, देखिए अवाम ने वोट दिया ना कौमी असेंबली में, लोगों ने नहीं, अवाम ने नहीं वोट दिया, वो तो 17 सीटों वाले हैं। देखें, 180 सीटें पीटीआई की थी, जिसको हटा के 100 से कम हमें वो सारा फारग करके तो 80 के ऊपर किसी को सजा दे दी, किसी को रिकाउंटिंग। बात के ऊपर मैं फिर आऊंगा। देखें, इन्होंने एटीएम की बात की, एटीएम जलाए हमने नहीं। अभी भी आप देखें कश्मीर के अंदर जिस तरह पुलिस एहलकार वहां पर जो है वो लोगों के फ्रीजर तोड़ रहे हैं, दुकानों के अंदर घुस रहे हैं, वो वीडियोस सोशल मीडिया के ऊपर पड़ी हैं। तो ये हम नहीं है, आप कराने वाले हैं। कश्मीर में जो कत्लेआम हुआ है, पीपल्स पार्टी, नून लीग या पूरे पाकिस्तान में ये बराबर की शरीक हैं। ये पाकिस्तानियों के कातिल हैं, ये कश्मीरियों के कातिल हैं। पाकिस्तान के अवाम का खून बहाया, कश्मीरियों का बहाया। इन पे मजीद बात करते हैं। मंदोखिल साहब जो कुछ ऐड करना चाह रहे हैं, ब्रेक से वापस आके आपसे कमेंट लेती हूँ, व्यूअर्स हमारे साथ रहिए। जी, वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले जो गुफ्तगू यहाँ पर हो रही थी, कादिर मंदोखिल साहब सर आपको चैट करना चाह रहे थे वो कीजिएगा। साथ ही साथ सर बड़ी डिबेट है ये जो वजीर दाखिला की स्टेटमेंट है उसको लेकर। मौलाना फजल रहमान ये कहते हैं कि वो इतने इंपॉर्टेंट वजीर हैं, वो प्राइम मिनिस्टर की इजाजत के बगैर तो ऐसी बात नहीं कर सकते थे। ये जो सारा मामला, इस पर सर आपकी क्या राय है? देखिए, इससे पहले मैं पंजोता साहब को मैं अपर कर चुका हूँ और ये अभी भी हमारी लड़ाई से फायदा नहीं उठाना चाहते, क्योंकि अंदर से नून लीग से मिले हुए हैं। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जो पख्तूनख्वा हुकूमत का तर्जुमान है शौकत यूसुफजई, मेरे साथ कई शो में उसने ये बात की है कि मुझसे डीसी ने एफिडेविट मांगा, मैंने नहीं दिया है, हमारे 30-40 MNA ने दिए है, और जिसमें आदिल बाजी साहब सरफहरिस्त है, उस वक्त एफिडेविट दिए नून लीग में शामिल होने का। जब देखा पीटीआई का जोर है, उसके बाद वो मुकर गए और इनका चेता जस्टिस मंसूर अली शाह ने वो केस को नीचे लोअर कोर्ट में भेज दिए, शायद 50 साल में उसका फैसला हो जाए। आप कह रहे हैं कि नून लीग से मिले हुए हैं? हाँ, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये इनका तर्जुमान कह रहे हैं शौकत यूसुफजई।
ये वीडियो खुद है मेरे साथ, कई समय बात की, जो बंदा दोनों तरफ खेले जी। ठीक है, एक बात तो ये है, पहली बात। दूसरी बात ये कि जो आपने ये जो डॉक्टर साहिबा ने बात की कि हमने वोट दे के हमारी हुकूमत को लेजिटिमाइज कर दिया, नहीं जी, बिल्कुल डॉक्टर साहिबा, बिलावल साहब ने ये कहा, हमारी मजबूरी ये थी कि हमने पीटीआई को ऑफर की 2024 के इलेक्शन में, उन्होंने हमारे ऑफर टकरा दिया है, हमारे पास रास्ता नहीं था आपको सपोर्ट करने के अलावा, हमारे पास रास्ता ये नहीं था कि अगर हम हेल्प नहीं लेते कौमी असम्बली और हुकूमत खड़ी नहीं हो सकती थी। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के बावजूद 9 महीने बाद इलेक्शन हुआ, तो क्या अगला इलेक्शन 9 साल बाद होता और क्या वो फॉर्म 47 नहीं होता, वो फॉर्म 47 प्लस होता है जो आज आजाद कश्मीर में हुआ है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आज बिलावल साहब ने ये कहा कि मैंने इस वजह से काबीना में शमूलियत नहीं की कि हम आपको जो है ना वो जायज समझ नहीं रहे, समझ नहीं रहे, तो ये तो क्लियर कट बात है, आपके सामने की बात है। और दूसरी बात ये कि जो मौलाना साहब ने बात की, और देखो हैरत वाली बात देख ले, आज ये इमरान खान साहब की 3 साल के जेल में सालगिरह मनाने का तो पीटीआई ऐलान किया हुआ है, लेकिन आप देख रहे हैं कि 1 साल से वो 3 कोई इजलास नहीं बुला सके, और 1 साल से वो ये बहाना बना रहे कि अचकज़ई साहब और वो दूसरे जो उनके साहब है सेनेट के अपोजिशन लीडर, वो ऐलान करेंगे, अब कुछ नहीं करेंगे। आज मौलाना साहब मजबूर हो गए, न चाहते हुए भी, इनके साथ न चलते हुए, भाई खुदा का वास्ता अपोजिशन का इजलास बुला लो, हुकूमत के सफों में दरारें पड़ चुकी है, इसका मौका उठा लो, जो मैं आपको बात कर रहा हूँ सुने। तो मैं ये समझ लो, ये कुछ नहीं करना है, इन्हें मजे लूटना है, इन्हें इसी तनख्वाह पे काम करना है। और खान साहब 3 साल हो गए, अगले साल जब 5 अगस्त को ये 34 साल का सालगिरह मनाएंगे, तो मैं ये कहूंगा कि ये न सिर्फ अपने कारकुनों को वरगला रहे, बल्कि उनको ये दे रहे कि हम इतने निकम्मे हैं कि हम 3 साल में इमरान खान के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। दावे ये करते हैं कि 25 करोड़ लोग साथ है, 25 आदमी जेल के सामने इकट्ठे नहीं करते, फिर पंजोता साहब कहेंगे आप इजाजत दे के दो। आप बात तहरीके जब चलती है उसमें इजाजत नहीं होती है, एनओसी नहीं होती है, उसमें जो है ना आपने रास्ते तोड़ के जाना है, आपने वायलेशन ये मैं तरीकों की बात बता रहा हूँ आपको, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये कुछ नहीं कर सकते। अगले साल 5 तारीख को ये 4था सालगिरह मनाएंगे। मुझे सर इजाजत दीजिएगा, वक्त थोड़ा महदूद है। डॉक्टर साहब ये तो मैंने पहले भी ये सवाल पूछा, आपको नहीं लगता कि कुछ जो लूज एंड्स हैं उनको टाई कर लेने का टाइम है, वक्त से कर लें तो बेहतर होगा? अदम एतमाद की बातें भी आ रही हैं, उल्टी गिनती शुरू हो गई की बातें भी आ रही हैं, ये सारा कुछ भी हो रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली गवर्नमेंट के अपने अंदर से, आपके इतने इंपॉर्टेंट वजीर ने कहा कि ये सिस्टम कोलैप्स हो गया है, और उसमें मौलाना फजल रहमान ये कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर के से पूछे बगैर, कंसेंट के बगैर तो वो ये स्टेटमेंट नहीं दे सकते थे। व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट दैट? देखिए, मंदोखेल साहब ने जो बातें की, क्योंकि हमारे अहम इत्तेहादी जमात है, मैं कोई इसका जवाब नहीं देना चाहती, क्योंकि हमने 2029 तक इकट्ठे इसी तरीके से इंशाल्लाह हुकूमत करनी है। और लेकिन मैं ये जरूर कहूंगी कि वो एक जो उस वक्त ये इत्तेहाद हुआ था, उसमें आपने आईनी ओहदे लिए थे, ये नहीं कि आपने सिर्फ जमहूरियत की खातिर ही हमारा साथ दिया था, आईनी ओहदे भी लिए थे। दूसरी बात ये कि हुकूमत को कोई ऐसा खतरा नहीं है और कोई ऐसी बात नहीं है, ऑपोजिशन अपनी तहरीकें चलाती रहती है, दिस इज पार्ट ऑफ द डेमोक्रेटिक सिस्टम, वो चलती रहती है। अगर मोहसिन नकवी साहब की कोई ऐसी बात है जो वो समझते हैं कि उसकी अहमियत है, तो वो पार्लियामेंट के अंदर आके करें, ताकि पार्लियामेंट में उसके ऊपर डिबेट हो। तमाम जितनी भी जमातें हैं, बल्कि उन्होंने ये कहा भी कि तमाम जमातें बैठे, सियासी जमातें, और आपस में बैठ के इस चीज के ऊपर डिबेट करें। लेकिन ये बहुत दिलचस्प नहीं है डॉक्टर साहिबा कि मोहसिन नकवी साहब की स्टेटमेंट्स को आप लोग जब हम सवाल पूछते हैं तो रिस्पॉन्ड करें? अभी तक उनसे किसी ने कोई क्लैरिफिकेशन नहीं मांगी है, हुकूमती कैबिनेट का वो हिस्सा है, उनसे कोई सवाल नहीं किया गया कि आपने ये बात किस बुनियाद पर की है। हमने कोई भी इस तरह की चीज होते हुए नहीं देखी। यशवीन, अगर उन्होंने एक अपना व्यू पॉइंट दिया है और वो उसको अहमियत इतनी देते हैं, तो वो आके पार्लियामेंट में करेंगे, और अगर पार्लियामेंट में करेंगे तो फिर तमाम सियासी जमातें उस पर डिबेट करेंगी। पार्लियामेंट में तो आता नहीं है ना, अगर समझेंगे कि इस किस्म का कोई चेंज बेहतर है, जो कि मैं नहीं समझती पर्सनली, तो फिर उसके ऊपर हम आगे चलेंगे। लेकिन ये कि किसी ने एक तकरीर में कोई बात कर दी, आई डोंट थिंक कि उस पर कोई ऐसी हमें रिएक्शन नहीं, वो कोई नहीं है ना डॉक्टर साहब। मैं एज एन ऑब्जर्वर तो कमेंट नहीं कर रही ना, वो हुकूमत के बड़े अहम वजीर हैं, और मंदोखेल साहब कह रहे हैं वो पार्लियामेंट में आएंगे तो बात करेंगे ना, पार्लियामेंट में तो वो आते ही नहीं है। सही कह रही हैं आप, वो अहम वजीर जरूर है, लेकिन उन्होंने अपना एक पर्सनल व्यू पॉइंट दिया, और उस पर्सनल व्यू पॉइंट के ऊपर डेफिनेटली हम डिबेट कर सकते हैं अगर वो उसको पार्लियामेंट में आके पेश करें। वो इतने अहम है वैसे कि नवाज शरीफ साहब ने मना किया है पार्टी को कि उनको रिस्पॉन्ड ना कर, लेकिन वक्त थोड़ा सा लिमिटेड है। पंजोता साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूं कि सर आप लोग नून लीग के साथ आपके लोग मिले हुए हैं,
इंकशाफ क्यों हुआ है अभी तो मुझ पर? देखें जी, जो बंदा मिला हुआ है लाना तो उस पे, और आवाम वर्कर सारी दुनिया जानती है कि कौन क्या है, और अगर कोई जो है वो इस तरह का रवैया अख्तियार करेगा या कोई इस तरह की बात करेगा तो जाहिर बात है आवाम जो है वो आवाम को जवाब दे, अगर आवाम जाने और वो जाने। दूसरी ये चीजें देखें, बात सिंपल है कि क्या पीटीआई की लीडरशिप की वजह से या उनके एमएनएज एमपीएस की वजह से इमरान खान जेल में है? क्या हमने जेल के अंदर डाला है? आपने डाला है, आप लोगों की वजह से है, और आप उसका हिस्सा हैं। नहीं, जब हम सवाल करते हैं हम बिल्कुल इसलिए नहीं करते कि आप लोगों ने डाला, लेकिन ये तो हमारा पूछना बनता है ना कि एज इमरान खान पार्टी आप लोग क्या कर रहे हैं? बात देखें, सिंपल बात है ना। अभी वो शफी जान साहब कह रहे हैं कि सुहेल आफरीदी अब नए रूप में नजर आएंगे। हमें ना कभी-कभी ये सुल्तान रही की तरह के डायलॉग्स नजर आते हैं, उसके अंदर कोई सब्सटेंस नहीं आएंगे। आज देखेंगे आप, इंशाल्लाह ऐलान होगा, तकरीर ज्यादा पुरजोर करेंगे, तकरीर के अलावा अमल आएगा। हमारी 3 दिन पहले भी गुफ्तगू हुई और इंशाल्लाह आज देखेंगे क्या ऐलान होगा। देखें, बात यह है कि एक तरफ ये कहते हैं कि इमरान खान के ऊपर तमाम केसेस जो हैं वो कानूनी हैं, उसने करप्शन किया है, फलां किया है, ये किया है। दूसरे ये कहते हैं जी जद्दोजहद करें, इमरान खान को रिहा कराएं। भाई जी उसके ऊपर लीगल केसेस हैं, तो जद्दोजहद के ये कैसे रिहा होना है? फिर तो अदालत से होना है। वो तो खैर तो बात ये है कि इनको पता है कि झूठे मुकदमात हैं, बनाए इन्होंने, लेकिन ये कहते हैं जी कि आप निकल नहीं रहे, लिहाजा इस वजह से दोनों तरफ आप इनकी कंट्राडिक्शन देखें। ये इस बात का तस्लीम है कि वाकई मुकदमात झूठे हैं। तीसरी बात ये रह गई, तीसरी और आखिरी बात ये रह गई कि आपने कहा कि मोहसिन नकवी जो है वो, देखिए मोहसिन नकवी ताकतवर वजीर हैं, उनके सामने ये जू नहीं कर सकते, उनके सामने ये करेंगे तो इनकी सीटें भी चली जाएंगी, ये वजीर नहीं रहेंगे। ठीक है, और नेपाल की उसका तो नाम भी नहीं लेते, उन्होंने भी कहा है कि आदमी एतमाद है। चले वक्त हो गया। नईम पंजुदा साहब बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर सिजा मनसब अली साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। कादिर मंदुखेल साहब से थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। न्यूज टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।